सबसे बातचीत करने के लिए तैयार हैं। सूबे की बदकिस्मती है कि एक अनपढ़ अपोजिशन आ गई है। ये चालान कट गया इमरान नियाजी के खिलाफ। जिसको चाहे उस जमात को जो है वो वोट दे, लेकिन उसको तस्लीम किया जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शौकत पराचा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूबरू। आज सिंध असेंबली में एक बार फिर हंगामा हुआ। मछली मंडी का मंजर नजर आ रहा था, लेकिन वजीर आला मुराद अली शाह कहने लगे कि सिंध असेंबली में हमें अनपढ़ अपोजिशन मिली है और इसी तरह मरकज में भी अनपढ़ नालायक लोगों की हुकूमत है। सूबे की बदकिस्मती है कि एक अनपढ़ अपोजिशन आ गई है, काम अगर करना भी चाहती है तो नहीं कर सक रही है। और इसी तरीके से हमारे पास फेडरल गवर्नमेंट में भी एक जाहिल और अनपढ़ गवर्नमेंट आ गई है। यक्के बाद दीगरे मुल्क में रूनुमा होने वाले हालात की वजह से पाकिस्तान में इंतहा पसंदों के खिलाफ सख्त गुस्सा पाया जाता है, लेकिन वजीर आजम इमरान खान आज मियां वाली गए। उन्होंने जलसा किया और कहा कि वजीरिस्तान से लेकर बलूचिस्तान तक हम सब से बात करने के लिए तैयार हैं। चाहे वो बलूचिस्तान में लोग हों, वजीरिस्तान के लोग हों, जिधर भी हों, सबसे हम बातचीत से मसले हल करेंगे। करप्शन हुई हो या साबित ना हो, अदालत को इस्लामाबाद में पूछना पड़े कि आपने ये रेफरेंस किसके कहने पे फाइल किया है, या FIA लाहौर की अदालत में चालान जमा न करवाने के बावजूद उल्टा अदालती अख्तियार को चैलेंज कर ले, लेकिन फिर भी वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि हम पुरअमन सियासी क़यादत से बिल्कुल बात नहीं करेंगे। हम जिससे मुफाहमत कभी नहीं करेंगे वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की अवाम का पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके गए। अवाम के लिए महंगाई एक अजाब बन चुकी है। कम अज कम हमजा शहबाज ने लाहौर में आज कह दिया कि अवाम तो रुल गए। हुकूमत के वजीर ने जो मुशीर खजाना उसने कहा कि महंगाई अभी और बढ़नी है। नाजरीन, इन अहम मौज़ूआत पर हम अलग-अलग 3 मेहमानों से बात करेंगे। मेहमानों का मैं तारफ करा देता हूं। हमारे साथ हमारे रूबरू होंगे सूबाई वजीर इत्तलात सेनेटर सईद गनी साहब। उनके बाद हमारे साथ मौजूद होंगे मामन खसूसी बराए इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सेनेटर मोहम्मद अली सैफ साहब, और प्रोग्राम के आखिर में हमारे साथ मौजूद होंगे MKM पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा और वफाकी वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सैयद अमीन उल हक साहब। नाजरीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सईद गनी साहब, सूबाई वजीर इत्तलात गवर्नमेंट ऑफ सिंध। बहुत शुक्रिया सेनेटर सईद गनी साहब, आपने वक्त निकाला। आज सिंध असेंबली में बड़ी हंगामा आराई हुई। वहां पर जो सूरत हाल देखने में आई पूरी कौम ने देखी, लेकिन फिर सैयद मुराद अली शाह साहब कहने लगे कि हमें यहां पर अनपढ़ अपोजिशन मिली है। ये अनपढ़ क्यों है? साहब, मैं भी कई मरतबा ये बात कर चुका हूँ कि जितनी नालायक और नाअहल वफाकी हुकूमत है, उससे ज्यादा नालायक और नाअहल अपोजिशन हमें मिली हुई है। जो हमने पहले तरमीम की थी, जब इलेक्शन कमीशन ने डेडलाइन दी थी 1 दिसंबर की, तो उस वक्त भी इन्होंने पढ़ा नहीं और तरमीम थी, लेकिन जब तरमीम पर बात करने की मौका मिला इनको तो ये वहाँ हाउस में से बाहर निकल के चले गए। अच्छा, आज जो तरमीम की है या जो आज एजेंडे का आइटम था, वो गवर्नर सिंध ने हमें वो तरमीमी बिल वापस भेजा था, जो आइन के तहत उनका इख्तियार है कि अगर वो मुनासिब समझें और उसमें कुछ उनकी ऑब्जर्वेशन हो तो वो असेंबली को अपना मैसेज भेजते हैं कि जिसको रिव्यू कर लें। और इस सूरत में जब कोई बिल गवर्नर साहब की जानिब से वापस आता है तो हमारे रूल्स में ये लिखा है कि उसके ऊपर कोई बहस नहीं होती, वो असेंबली के सामने पेश किया जाता है और असेंबली को विद और विदाउट अमेंडमेंट जो है अप्रूव कर सकती है, और फिर उसके बाद गवर्नर साहब के पास भी इख्तियार नहीं होता कि इसको वापस करे। अच्छा, आज जब ये पेश हुआ तो ऑपोजिशन के पास ये जरूर मौका होता है कि अगर हमने कोई तरामीम की है तो उसके अंदर अपनी भी कुछ सजेशन को दे सकते हैं, अमेंडमेंट दे सकते हैं। इन्होंने अमेंडमेंट दी और इनकी अमेंडमेंट्स कॉल हुई, ये हाउस के अंदर खड़े रहे, शोर मचा रहे थे। स्पीकर साहब ने कहा कि जनाब आप आइए और इस पर बात कीजिए, उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया। अब अगर असेंबली के रूल्स के मुताबिक उनके पास ये मौका था कि अपनी अमेंडमेंट पर वो बात करते और हुकूमत को कायल करते, हुकूमत पर तनकीद करते, शायद हम उनके अमेंडमेंट्स को कंसिडर भी कर लेते, लेकिन जो तरीकेकार रूल्स के मुताबिक है, कानून के मुताबिक है, उसको ये अडॉप्ट नहीं करते और फिर बाहर जाके शोर करते हैं कि हमें बोलने का मौका नहीं दिया। तो मैं ये समझता हूँ कि चीफ मिनिस्टर साहब ने जो अनपढ़ कहा, जाहिर है अनपढ़ आप उसी को कहते हैं जिसको आता जाता कुछ ना हो।
تو وہ طریقہ کار تھا. میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی غلط بات کہی تھی انہوں نے. یہ صرف ان پڑھ نہیں ہے, نااہل بھی ہیں, نالائق بھی ہیں, ان کو کچھ آئین و قانون کا پتہ بھی نہیں. آپ بڑی سخت باتیں کر رہے ہیں. آپ نے کہا کہ جی ایم کیو ایم کے منہ کو خون لگا ہوا ہے اور وہ سندھ میں خون ریزی چاہتے ہیں. یہ کیسے کنکلوڈ کیا آپ نے؟ جو لوگ کراچی میں رہتے ہیں جی جی, اور ایون جو لوگ کراچی میں نہیں بھی رہتے, جیسے پرانے پارٹی تو نہیں کہتے, لیکن پرانے سینئر جرنلسٹ ہیں جن کو بہت کچھ پتا ہے پاکستان کی سیاست کا, جو ایم کیو ایم کو جانتے ہیں, انہیں پتا ہے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ غلط نہیں کہہ رہا ہوں. لیکن ایم کیو ایم نے کراچی شہر کا, حیدرآباد شہر کا جو حشر کیا ہے وہ سب کو پتا ہے, اور اس کے نتیجے میں پاکستان بدنام ہوا, پاکستان کی معیشت متاثر ہوئی, کراچی سے کاروبار شفٹ ہوا, بہت ساری ایسی چیزیں ہوئی ہیں. مطلب انہوں نے یار لاشیں گرائی ہیں, انہوں نے بتا خوری کی ہے, انہوں نے عیسائیوں سے ہندوؤں سے سترانے اور زکات لی ہے, انہوں نے ہر کام کیا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال شہر میں ہے, امن و امان ہے, لوگ آسانی سے اپنا کاروبار کر رہے ہیں, لوگ آسانی کے ساتھ اپنا جو ہے وہ سیاسی فیصلے کر رہے ہیں, تو یہ ان کو برداشت نہیں ہے. بیسیکلی یہ ان کو برداشت نہیں ہے, اور اس لیے چاہتے یہ ہیں کہ ایک مرتبہ پھر شہر کے اندر خون خرابہ ہو. انہوں نے جو شہر کے اندر بینرز لگائے ہیں, اگر آپ پڑھیں گے, اگر آپ نے دیکھے ہیں, تو اس میں سے نفرت, لسانیت اور تقسیم کی سیاست کی بو آتی ہے. اگر ایم کیو ایم یہ کر رہی ہے تو مقصد یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر صوبہ سندھ کے اندر لسانی فسادات ہوں, تاکہ ان کی دکانداری جو ہے وہ چل سکے. کراچی میں امن رہے گا, لوگ امن کے ساتھ رہیں گے, سکون کے ساتھ رہیں گے, ایم کیو ایم کی دکانداری جو ہے وہ خراب ہوتی ہے. تو اس لیے میرا یہ بالکل یقین ہے کہ ایم کیو ایم چاہتی ہے کہ خورج جو نہیں. لیکن یہ بڑی خطرناک بات ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ خون ریزی چاہتے ہیں, پھر آپ تو حکومت ہیں, آپ سندھ حکومت ہیں, پھر آپ کیا اقدامات لے رہے ہیں کہ ایسی ایونچوئلٹی کو, ایسی صورتحال کو کنٹرول کیا جا سکے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم حکومت میں بھی ہیں, لیکن ہم سیاسی جماعت بھی ہیں. ہم اپنا فرض سمجھتے ہیں کہ اگر ہم کسی سیاسی جماعت کی ایسی منفی سیاست دیکھیں کہ جس کے ذریعے وہ خون خرابہ کرانا چاہتے ہوں اور لوگوں کو لڑنا چاہتے ہوں, تو ہم اپنے جو انتظامی اقدامات ہیں وہ بھی کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم سیاسی جماعتوں کو اور لوگوں کو آگاہ بھی کریں اس صوبے کے ساتھ, اس شہر کے ساتھ کیا کرنے کی پلاننگ ہو رہی ہے. تو ہم دونوں کام کر رہے ہیں. ہم جو ہے بتا رہے ہیں شہریوں کو کہ جی یہاں کئی ساری فسادات کی سازش ہو رہی ہے. ہم ان لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں جو ایم کیو ایم کے ساتھ تھے, ایم کیو ایم سے بیزار ہیں, ایم کیو ایم کی وجہ سے جن کو بہت سارے نقصانات ہوئے ہیں, تاکہ ایم کیو ایم کے آئندہ کی چالوں میں وہ نہ آئیں. یہاں پر کوئی جھگڑا نہیں ہے سندھی اور مہاجر کا, یا کوئی جھگڑا نہیں ہے پٹھان اور مہاجر کا, پنجابی اور مہاجر کا. ایم کیو ایم اس قسم کے حالات پیدا کرنا چاہتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بطور سیاسی جماعت بھی ہم لوگوں کو آگاہی دے رہے ہیں, اور اگر خدا نہ خواستہ ایم کیو ایم نے کوئی ایسی چیزیں کی تو ایڈمنسٹریٹر بھی ان سے مائل کریں گے. یہ فرمائیے, وزیر اعظم عمران خان کل کراچی میں تھے, انہوں نے کراچی کو مالی خود مختاری دینے کی بات کی. یہاں میرے ساتھ گزشتہ رات سینیٹر زاہد خان صاحب تھے, انہوں نے آئینی کوسچن اٹھا دیے, صوبائی خود مختاری کے سوالات اٹھا دیے. چونکہ کراچی آپ کا کیپٹل ہے, سندھ کا کیپٹل ہے, تو سندھ حکومت کا کیا رد عمل ہے اس پہ؟ لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وزیر اعظم صاحب نے یہ بات کس پیرائے میں کہی ہے, اس لیے کہ میرا ایک یقین ہے کہ ان کو آئین اور قانون کو کچھ بھی نہیں پتا ہے, وہ ادھر ادھر کی باتیں کر دیتے ہیں. لیکن بنیادی طور پر صوبائی حکومتوں کا یہ اختیار ہوتا ہے, صوبائی اسمبلیوں کا یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنے صوبے کے متعلق قانون سازی کریں. اسلام آباد ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا. ایم کیو ایم اگر ایک تاثر بناتی ہے اور یہ قائم کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ صوبہ سندھ کی حکومت کراچی سے زیادتی کر رہی ہے, تو انہیں اسلام آباد کی جو کراچی کے ساتھ زیادتیاں ہیں یا صوبہ سندھ کے ساتھ زیادتیاں ہیں اس پر بھی ان کو آواز اٹھانی چاہیے, ان کو بات کرنی چاہیے. بدقسمتی سے وہ صوبہ سندھ کے خلاف تو بات کرتے ہیں, لیکن وفاقی حکومت کے خلاف بات نہیں کرتے جو سندھ کے حقوق کو غضب کرتی ہے. ہمارے پانی پہ ڈاکہ مارتے ہیں, ہمارے گیس پہ ڈاکہ مارتے ہیں, این ایف سی کا جو شیئر ہوتا ہے وہ میں پراپر نہیں دیتے ہیں. اس پر اگر ایم کیو ایم خاموش رہتی ہے اور صوبہ سندھ کو نشانہ بناتی ہے تو پھر آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ڈورین کی کہاں سے ہوئی. لیکن کراچی کے کانٹیکس میں ایم کیو ایم نے آج آل پارٹیز کانفرنس بلائی, اس میں نون لیگ بھی تھی, اس میں اے این پی والے شاہد سید صاحب بھی تھے. اس اے پی سی کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے ایم کیو ایم اگر سیاسی جماعت کے طور پر اے پی سی بلائے تو کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن اگر
सियासी जमातों को बुलाया तो ये कहे, जो आज मैंने थोड़ा बहुत सुना भी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को, वो ये तासुर दे कि कराची के सबसे बड़े हमदर्द वो हैं, तो फिर इससे बड़ा भोंडा मजाक कोई हो नहीं सकता है। और जो लोग उस APC में बैठे थे वो भी सब इस बात को समझते हैं कि कराची शहर को तबाह बर्बाद, अगर किसी एक नाम पे आप कहेंगे ना कि किसने किया, तो MQM के अलावा किसी का नाम नहीं आएगा। और जो जमातें आज उनकी APC में बैठी थी वो खुद MQM की दहशतगर्दी का शिकार भी नहीं है। और मुझे तो हैरत होती है, MQM बैनर लगाती है कि जी यहाँ पर गैर मकामियों का कब्जा नामंजूर, तो भाई पहले तो वजाहत करें कि गैर मकामी है कौन, वो गैर मकामी है कि नहीं है जिनको आज आपने अपनी APC में बुलाया था। आप उनको अपनी APC में बुला के अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे उनको मिलाना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप कहते हैं कि उनका कब्जा में नामंजूर है। आप पता नहीं पठानों को गैर मकामी कहते हैं जो KP से आए, उन पंजाबियों को कहते हैं जो पंजाब से आए, उन सराइकी को कहते हैं जो साउथ पंजाब से आए, कश्मीरियों को कहते हैं जो कश्मीर से आए, या फिर आप उन सिंधियों को कहते हैं जो सिंध के दीगर शहरों से आए, या फिर आप उन सिंधियों को कहते हैं जो कराची के असल बाशिंदे हैं, या पता नहीं आप उन उर्दू बोलने वालों को कहते हैं जो आपके साथ नहीं है। तो पहले तो MQM इसकी वजाहत करे और इन जमातों को लेनी चाहिए वजाहत मुझसे कि आप मुझे बताइए हमें कि ये मकामी और गैर मकामी आपकी डेफिनेशन में कौन है। ये जो सियासत MQM सब कर रही है, मैं समझता हूँ कि इससे कोई सियासी जमात उनके साथ खड़ी नहीं होगी। और वो अलग बात है कि बुग्ज़ पीपल्स पार्टी में GDA PTI ये किसी थोड़े वक्त के साथ उनके साथ मिल जाते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर MQM की इस वक्त की सियासत जो है उससे कोई सियासी जमात इत्तेफाक नहीं कर सकती, इवन PTI भी नहीं करेगी और GDA भी नहीं करेगी। आप अभी तो वजीर इत्तलात सिंध हैं, लेकिन आप मरकज में भी रहे हैं, सेनेटर रहे हैं, ऐवान बाला के रुकन रहे हैं, और उस वक्त रहे हैं जब आपकी यहाँ हुकूमत थी और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी थी। अब TTP से मुज़ाकरात भी हुकूमत कर रही है, और आज वजीर आज़म इमरान खान ने कहा कि जी हम बात करेंगे, वज़ीरिस्तान वालों से भी बात करेंगे, बलूचिस्तान वालों से भी बात करेंगे। इतनी कुर्बानियां हुई, यहाँ हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग शहीद हुए, अवाम शहीद हुई, पुलिस वाले शहीद हुए, अब फिर हम मुज़ाकरात करने की बात कर रहे हैं। देखिए वज़ीर आज़म साहब, मुझे सच्ची बात है बड़े इम्बैलेंस करें इस बात में जो वो कह रहे हैं। अगर उन्होंने ये कहा है कि वो उन दहशतगर्द तंजीमों से तो मुज़ाकरात करने को तैयार हैं जिन्होंने इस मुल्क के बच्चों को, पाक फौज के जवानों को, पुलिस के जवानों को मस्जिदों में हमले किए हैं, उनसे बात करने को तैयार है, लेकिन जिन लोगों पर करप्शन का इल्जाम है उनसे आप बात करने को तैयार नहीं है। ठीक है, उनकी मर्जी है, मैं नहीं समझता कि कोई अपोजिशन की जमात इतनी बेचैन है कि उनसे वो बात करे, लेकिन इससे आपको सोच का अंदाजा होना चाहिए कि एक वो इल्जामात हैं जो साबित होने हैं अदालतों में, उसके बाद ये जाकर आप ये तय करेंगे कि हाँ जी ये करप्ट है, ये करप्ट नहीं है। लेकिन जो दहशतगर्द तंजीमें हैं वो तो दहशतगर्दी करती हैं और फिर उसके बाद अलग मानती है कि हमने की है, और उनके पास आपको कोई सबूत नहीं चाहिए कि उन्होंने दहशतगर्दी की है कि नहीं की है। जो तंजीमें दहशतगर्दी में बाकायदा मुलविस हैं उनसे आप बात करना चाहते हैं, जो आपके बच्चों की, फौजियों की, पुलिस की कातिल हैं, और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि हम सियासी जमातों से बात नहीं करेंगे। तो मुझे कुछ कहने की जरूरत है, आप अंदाजा लगा लीजिए कि हमारे वज़ीर आज़म की ज़हनी कैफियत क्या है। माहौल मुल्क में इस वक्त बड़ा अजीब सा है, खास तौर पर सियालकोट वाकये के बाद, या जिस तरह पहले पुलिस वाले पंजाब में शहीद हुए, इंतहा पसंदी के खिलाफ पाकिस्तान के अंदर गुस्सा पाया जा रहा है। इस कॉन्टेक्स्ट में, इस तनाजुर में फिर भी वज़ीर आज़म इसरार कर रहे हैं। देखिए जो ये वाकयात हुए हैं उसको आप, वो जो दूसरी दहशतगर्दी हो रही है उसे थोड़ा सा मैं तो ज़ाती तौर पर अलग से समझता हूँ कि वो एक तंजीमें हैं, उनके पास दहशतगर्द लोग हैं जिनको वो इस्तेमाल करते हैं, और दूसरी तरफ कुछ ऐसी जमातें हैं जो लोगों को मजहब की वो तालीम देती हैं जिसके नतीजे में ये वाकयात पैदा हो रहे हैं जो आपने बताया कि पुलिस वाले शहीद हुए, श्रीलंकन एक बाशिंदे को कत्ल किया गया, ये वाकयात हो रहे हैं। इसमें तो आपको काउंटर नैरेटिव देना पड़ेगा, बहुत बड़े मजबूत तरीके से देना पड़ेगा, लेकिन आपको ये मैसेज भी देना पड़ेगा कि वो लोग जो इस किस्म की तालीमात लोगों में फैला रहे हैं उनको रोकने की आपको कोशिश करनी पड़ेगी। उनकी सरपरस्ती आप नहीं कर सकते हैं, उनको आप समझा सकते हैं, लेकिन जिस किस्म का रवैया मौजूदा हुकूमत का रहा है, जिससे ये वाज़ेह मैसेज आता है कि वो शायद उनके पीछे खड़े हैं, उनकी सरपरस्ती करना चाहते हैं, और उनकी जो भी तालीमात है लोगों में फैलाने की उसके साथ इनकरेज कर रहे हैं। हम इस बात के बिल्कुल खिलाफ नहीं है कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नामूस है उस पर लोगों को आगाही दें, उस पर आप लोगों को सेंसिटाइज करें, उस पर लोगों को उनकी जो तालीमात है वो लोगों तक पहुंचाएं, लेकिन उनकी तालीमात को गलत तरीके से लोगों तक पहुंचाना और उनके
पाक नाम की वजह से लोगों को इस तरह गलत वाकयात में मुलविस करना जो है वो मैं समझता हूँ कि मुनासिब बात नहीं। बहुत शुक्रिया। सेनेटर सईद गनी साहब सूबाई वजीर इत्तलात सिंध हमारे साथ बात कर रहे थे। नाजरीन यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं खैबर पख्तूनख्वा के मामले खसूसी बराए इत्तलात सेनेटर बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब। बहुत शुक्रिया सैफ साहब, आपने वक्त निकाला। यहाँ जब आप सेनेटर थे, आप जनरल परवेज मुशर्रफ साहब के साथ भी आपने काम किया, दहशत गर्दी के खिलाफ वो जंग लड़ रहे थे, आप वजीर भी थे। इसी टीटीपी ने सदर जनरल परवेज मुशर्रफ पर हमले भी किए, लेकिन आज वजीर आजम इमरान खान कह रहे हैं कि हम वजीरिस्तान वालों से भी बात करेंगे, बलूचिस्तान वालों से भी बात करेंगे। तो क्या आप उनको माफी देने जा रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूं कि बात माफी देने की नहीं है। बात यह है कि मुज़ाकरात, अमन की बातचीत, ये भी जदोजहद का और जंग का एक हिस्सा ही होती है। हमेशा तारीख में बड़े बड़े मसाइल, बड़ी बड़ी जंगें जिन्होंने जो कई साल पर मुहित थी, उनका भी अमली जो नतीजा निकला वो बातचीत और नेगोशिएशन के जरिए ही निकला है। मैं समझता हूं कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा जितना बुरी तरह से इस जंग से मुतासिर हुआ है, अब तो कई दहाइयां गुजर चुकी हैं कि यहाँ के अवाम इस जंग में पिस रहे हैं और इसके असरात पूरे पाकिस्तान पर मुहित हैं। आप जानते हैं 70 से 80 हजार शुहदा की एक तवील फहरिस्त है जिन्होंने अपनी जानें इस दहशतगर्दी में गंवाई, इस जंग में गंवाई, और हमारे अरबों रुपए के वसाइल जो हैं वो इस जंग की वजह से खर्च भी हो रहे हैं और हमें अरबों रुपए का नुकसान भी हुआ है। तो मैं ये समझता हूं कि जहां तक जंग का यानी जारहियत का ताल्लुक है, उसको कम करने के लिए और उसमें बेहतरी लाने के लिए और अमन की तरफ इस पूरे प्रोसेस को और इस पूरे मुल्क को लेके जाना, मैं समझता हूं कि ये एक बहुत ही खुशाइंद इक़दाम है और ये उसके अलावा वक्त की जरूरत भी है। इसमें मैं एक अहम नुक्ता ये आपके सामने लाना चाहता हूं कि देखें, मुज़ाकरात का मतलब अपने मुखालिफ के साथ बैठ के बातचीत का मतलब, और ये कहना कि आए इस जंग को गोली की बजाय मेज पर बैठकर पुरअमन तरीके से इस मसले को हल करते हैं, ये मेरे ख्याल में कोई किसी पार्टी की शिकस्त या उसकी कमजोरी का इजहार नहीं होता। नहीं, देखे ना, जंग हम जीत चुके हैं। हमने राह निजात से लेकर ज़रब अज़ब तक और ज़रब अज़ब से रद्दुल फसाद तक हमने शहादतें दी, हमने डेड बॉडीज उठाई हैं हजारों पाकिस्तानियों की। जंग तो हम जीत चुके, अब फिर मुज़ाकरात पर गिव एंड टेक करेंगे बैठ के क्या? नहीं, देखें, मैं समझता हूं और मुझे इस बात पे यकीन है कि ऑपरेशन ज़रब अज़ब जो जारी रहा इन्हीं दहशतगर्दों के खिलाफ और उसके बाद ऑपरेशन रद्दुल फसाद, दोनों ने कामयाबी हासिल की और जो नताइज, जो अहदाफ थे वो हासिल किए और वो पूरे अवाम के सामने उनके नताइज हैं। लेकिन बहर सूरत उन इलाकों में जहां पर ये तंजीमें और ये तहरीकें बरसरे पैकार थीं और ये अपनी मुजाहिमत कर रही थीं पाकिस्तानी फौज के खिलाफ और पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ, वहां पर इनके असरात मौजूद थे और उनका जो नताइज है वो पूरी कौम के सामने है कि वहां पर एक जिसको कहते हैं ना कि डेवलपमेंट नहीं हो सकी, जिस तरह से हुकूमती इक़दामात वहां होने चाहिए थे, तरक्की के लिए इक़दामात, वो उस तरह से नहीं हुए जिस तरह बाकी मुल्क में हुए। इसीलिए वहां के जो अवाम है वो भी एक एहसास महरूमी का शिकार हो रहे थे और इसीलिए हुकूमत ने, जैसे कि आपको पता है कि चंद साल पहले जो फाटा के उन इलाकों का मर्जर किया गया, वो भी इसीलिए किया गया कि इन इलाकों को दहशतगर्दी के इस जो मनफी नताइज थे और जो मनफी हालात थे, जो बुरे हालात थे, उसे निकाल कर कौमी धारे में लाया जाए और उधर तरक्की के यकसां मौके लोगों को मुयसर हो। उस पूरे प्रोसेस को मंतकी इंजाम तक पहुंचाने के लिए जरूरी है कि जो लोग इस जंग में मुलविस रहे हैं, चाहे वो बतौरे दहशतगर्द मुलविस रहे हैं या वो आम अवाम थे और जिन पर असरात हुए, मुरतब हुए, उनको अब एक पीसफुल माहौल दिया जाए। और इसमें जो सबसे अहम नुक्ता या मैं समझता हूं कि एक मुहर्रक है, एक फैक्टर है, वो अफगानिस्तान में
طالبان کا ٹیک اوور ہے کہ افغانستان میں ایسے لوگ اس وقت برسر اقتدار ہیں جن کا براہ راست اثر ہے تحریک طالبان پاکستان کے لوگوں پر، اور افغانستان کے جو اس وقت حکمران ہیں طالبان تحریک امارات اسلامی افغانستان، وہ پاکستان کے لیے اچھے جذبات رکھتے ہیں، پاکستان کے لیے ان کے دوستانہ مراسم ہیں، اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ موقع ہے کہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اگر اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے امن مذاکرات کے ذریعے، تو ایسا اچھا موقع شاید بعد میں نہ آئے۔ افغان طالبان قیادت کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ بہتر نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو یہ کہیں کہ آپ مذاکرات کریں، وہ وہاں ان کی پناہ گاہیں ختم کریں، ان کی سینکچوریز جو ہیں ان کو بند کریں؟ آپ مذاکرات کی اب بھی بات کر رہے ہیں، ٹی ٹی پی نے تو کل پرسوں بیان دے دیا کہ ہم اب مذاکرات نہیں کر رہے۔ دیکھیں، پہلی بات تو جہاں تک آپ کا سوال کا پہلا کمپوننٹ ہے کہ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم مزید مذاکرات نہیں کریں گے، دیکھیں میرے خیال میں یہ کوئی حتمی اعلان نہیں ہے، اور نہ ہی یہ کوئی باقاعدہ اس کو کوئی ایسا دیکھنا چاہیے، اس کی کوئی اس طرح کی توضیح یا تشریح کرنی چاہیے کہ جی بس مذاکرات ختم ہو گئے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، مذاکرات جاری ہیں۔ ہاں البتہ یہ ضرور ہوتا ہے کہ بعض اوقات مذاکرات میں ایک فریق کہتا ہے کہ جی میرے مطالبات 100% نہیں پورے ہوئے تو میں شاید بات مزید آگے نہیں کروں گا۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مذاکرات ختم ہو گئے۔ آپ نے دیکھا کہ طالبان اور امریکہ کے درمیان جب مذاکرات ہو رہے تھے تو کتنے دور ہوئے ان مذاکرات کے، بار بار تعطل بھی آیا، لیکن پروسیس چلتا رہا، اور اس کا پھر آپ نے دیکھا منطقی نتیجہ بھی نکل آیا، ایک افغانستان سے امریکی فوجیوں نے وڈرا کر لیا۔ ہمارے لیے ان مذاکرات میں اس طرح کے چھوٹے موٹے جو موڑ آتے ہیں وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ مذاکرات کو ختم کرنے والی بات ہے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ بعض اوقات ایک پارٹی اپنا بوجھ زیادہ کرنے کے لیے، وزن زیادہ کرنے کے لیے، یا دوسری پارٹی پہ تھوڑا سا اثر انداز ہونے کے لیے اس طرح کی بیانات دیتے رہتے ہیں۔ عمل شروع ہے، جہاں تک تعلق ہے ان کی نیت کا یا افغان حکمرانوں کا یا افغان طالبان کا ان پر اثر کرنے کا اور ان کی سینکچوریز ختم کرنے کا، دیکھیں بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری خواہشات تو ہو سکتی ہیں لیکن وہ عملی طور پر اس طرح سے ظہور پذیر نہیں ہوتی جیسا ہم چاہتے ہیں۔ افغانستان کی اپنی ڈائنامکس ہیں، افغانستان کے اپنے حالات ہیں۔ تحریک طالبان کا ایک دور لوگ جو ہیں وہ وہاں گئے ہیں اور وہ افغانستان کے ان سرحدی علاقوں میں انہوں نے اپنی پناہ گاہیں بنائی ہوئی تھیں جو کہ کافی عرصے سے تھیں، اور حکومت پاکستان جب اشرف غنی صاحب کی حکومت تھی تو اس وقت سے ان پر پریشر ڈال رہی تھی، لیکن وہ مطالبہ اس وقت بھی نہیں پورا ہوا۔ اس کی کچھ وجوہات بھی تھیں، لیکن وہ یہ نہیں تھا صرف کہ افغان حکومت ان کو شاید قصداً پاکستان کے حوالے یا ان کیمپوں کو بند نہیں کرنا چاہ رہی تھی، شاید حالات یہ بھی تھے، کچھ وجوہات یہ بھی تھی کہ شاید افغان حکومت ان پر اس طرح براہ راست اثر انداز نہیں ہو سکتی تھی، کیونکہ افغانستان کی ٹرین، افغانستان کا جغرافیہ ایسا ہے کہ اگر کوئی گروپ اس طرح کے علاقوں میں پناہ لے لے تو وہ اس پر اس طرح سے حکومت کا کنٹرول نہیں ہوتا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ افغان طالبان کے ساتھ ہمارے چونکہ ایک اچھے مثبت تعلقات ہیں اللہ کے فضل سے، اس لیے کیوں ہم ان کو اگر وہ ہمارے ساتھ ان لوگوں کو بٹھا کے مذاکرات کرنے کی پوزیشن میں ہیں تو کیوں ہم اس موقع کو ضائع کریں۔ آپ خیبر پختونخوا میں اب معاون خصوصی ہیں، کابینہ کا حصہ ہیں۔ 19 دسمبر کو ابھی یعنی 19 آ رہی ہے، وہاں لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں۔ یہ ایک تاثر ہے کہ اب پی ٹی آئی کی ٹکٹ کوئی لینے والا نہیں ہے، کیا یہ درست ہے؟ میں اس میں ایک آپ نے بڑی دلچسپ بات کی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ بات کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ٹکٹ لینے سے لوگ انکار کر رہے ہیں، آج آپ اخبارات اٹھا کر دیکھ لیں اور آج آپ ٹی وی چینلز کی جو رپورٹنگ ہے وہ دیکھ لیں کہ غضنفر بلور صاحب جو عوامی نیشنل پارٹی کے ایک سرکردہ فیملی ہے بلور، ان سے ان کا تعلق ہے، بلکہ ان کے وارث ہیں سیاسی، انہوں نے کل جو ہے وہ پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی ہے۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ لوگ باقاعدہ پی ٹی آئی کو آپ دیکھیں نا، اگر آپ بشیر بلور مرحوم کے بیٹے کی بات کر رہے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں، تو آپ یہ کیوں بھول گئے ہیں کہ آپ کے سٹنگ وزیر دفاع اور سابقہ وزیر اعلیٰ آپ ہی کے صوبے کے جناب پرویز خٹک کے بھائی اور ان کے بھتیجے تو پیپلز پارٹی جوائن کر چکے ہیں؟ نہیں، میں بلکہ ایک اور بات بھی آپ کو کہوں گا۔ آپ دیکھیں، وہ پرویز خٹک بھائی کی وجہ شاید پی ٹی آئی سے اس کی ناراضگی سے زیادہ
زیادہ شاید ان کا خاندانی کوئی ڈسپیوٹ تھا جس کی وجہ سے شاید بھائیوں میں اختلاف کی وجہ سے کوئی ایسا اقدام انہوں نے اٹھایا. لیکن جہاں تک, اور وہ بلدیاتی انتخابات سے کافی عرصہ پہلے کی بات ہے, میں تو بلدیاتی انتخابات کی مہم کے دوران بات کر رہا ہوں, کیونکہ آپ نے 19 تاریخ کا ذکر کر کے مجھ سے سوال کیا. اور ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتاؤں, یہ کل والا واقعہ تو خیر بہت بڑا واقعہ ہے, کیونکہ بہت بڑا ان کی جو فگر ہے, ایک شخصیت جو ہے وہ تحریک انصاف میں شمولیت اس نے اختیار کی. ایک انٹرسٹنگ بات یہ بھی کہ آپ ذرا الیکشن کمیشن کے جو جرمانے انہوں نے عائد کیے ہیں کچھ دن پہلے, یا کچھ انہوں نے جو اقدامات کیے ہیں, وہ اس بنا پہ کیے ہیں کہ باقی پارٹیوں سے لوگ پی ٹی آئی میں شامل ہو رہے ہیں, اور الیکشن کمیشن کو یہ اعتراض پیدا ہوا کہ جی آپ لوگ مطلب جو آپ کے لوگ ہیں وہ الیکشن پروسیس پر اثر انداز ہو رہے ہیں. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ ہر روز ہی کسی نہ کسی علاقے میں دیگر پارٹیوں سے لوگ جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں. اب اس تناظر کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے اگر ہم آگے بات کریں کہ عوام میں مقبولیت کا, تو دیکھیں چند دن ہی رہ گئے ہیں نا, 19 تاریخ کو نتائج آ جائیں گے, آپ دیکھ لیں گے انشاءاللہ. مجھے یقین ہے کہ حکومت, خیبر پختونخوا کی حکومت کے تحت جو اقدامات ہوئے ہیں ان کے نتائج آپ الیکشن کے نتائج کی شکل میں دیکھیں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اچھی جو ہے کارکردگی کی بنا پہ ووٹ دیے جائیں گے. جبکہ ہمارے مخالفین کے بارے میں یہ جرمانے تو بلاول بھٹو زرداری پہ بھی ہوئے, پیپلز پارٹی والوں پہ بھی ہو رہے ہیں. ایک سیکنڈ دے دیں, ہمارے مخالفین کے بارے میں یہ عمومی بات پھیلی ہوئی ہے شہر میں, اور یہ ایک عام تاثر ہے کہ وہاں پہ نوٹوں کا اور پیسوں کا استعمال کیا جا رہا ہے, جبکہ حکومتی پارٹی کے امیدوار اپنی کارکردگی پہ ووٹ مانگ رہے ہیں. اچھا, آپ بھی حکومت ہیں باقاعدہ, اور مرکز میں بھی آپ کی حکومت ہے. مہنگائی نے عوام کا برا حشر کیا ہوا ہے. کل پیپلز پارٹی سڑکوں پہ آئی, پورے ملک میں گلگت سے لے کے کراچی تک ریلیز نکالی گئیں. آج حمزہ شہباز نے بھی صبح صبح عوام سے کہا کہ آپ باہر نکلیں, مہنگائی سے جینا محال ہو چکا ہے. یہ تو خطرہ بن سکتا ہے نا آپ کی حکومتوں کے لیے؟ بڑی اہم بات نقطہ آپ نے اٹھایا. مہنگائی بالکل ایک ایشو ہے, کوئی شخص اس سے انکار نہیں کر سکتا. لیکن مہنگائی اگر تو حکومتی نااہلی کی وجہ سے مہنگائی ہوتی تو پھر تو حکومت کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا. لیکن مہنگائی کے بارے میں میں بات نہیں کر رہا, میرے الفاظ نہیں ہے, بلکہ ماہرین معاشیات اور گلوبل جو اکانومسٹ ہیں ان کی بات ہے کہ جو پچھلے 2-2.5 سال سے دنیا میں حالات رہے, کورونا اور دیگر جو مسائل آئے, ان کی وجہ سے عالمی معیشت پر اثرات مرتب ہوئے, جس کی وجہ سے سپلائی چین متاثر ہوئی, جس کی وجہ سے پاکستان بھی متاثر ہوا اور مہنگائی کی لہر آئی ہے. دیکھیں اگر آج بھی آپ مہنگائی کی قیمتوں کا تنازع وہ کریں, ایک کمپیریزن کریں, تو آپ کو پاکستان کی کئی اشیاء جو ہیں وہ دیگر ممالک سے سستی قیمت پر یہاں پر نظر آئیں گی. لیکن بہرحال اس بات سے کوئی انکار نہیں ہے کہ عوام کے لیے مہنگائی ایک بہت بڑا ایشو ہے. لیکن اب حکومت کیا کرے؟ دیکھیں حکومت اپوزیشن کی طرح مہنگائی کا رونا کر کے مہنگائی پہ سیاست تو نہیں کر سکتی نا. ہم تو یہ کر رہے ہیں کہ ہم عوام کی ریلیف کے لیے پروگرامز لانچ کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ احساس پروگرام کا ابھی جو کچھ عرصہ پہلے کچھ دن پہلے وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا, احساس راشن پروگرام, جس کے تحت 30% رعایتی نرخوں پر اشیاء خوردونوش عوام کو ہر گلی محلے کی کریانہ سٹور پہ جو رجسٹرڈ ہوں گے وہاں پر ملے گی. اس کے علاوہ نوجوانوں کو جو ہم 5 لاکھ روپے تک فنڈنگ کر رہے ہیں, لوگوں کو ہاؤسنگ میں قرضے دے رہے ہیں, بلا سود قرضے دیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ تعلیمی وظائف, یہ سب کچھ اسی لیے کیا جا رہا ہے کہ حکومت کو احساس ہے کہ مہنگائی ہے اور عوام کو تکلیف ہے, تو عوام. بہت شکریہ سینیٹر بیرسٹر محمد علی سیف صاحب, اس وقت معاون خصوصی برائے اطلاعات خیبر پختونخوا ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین یہاں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی MKM پاکستان کے مرکزی رہنما سید امین الحق صاحب. بہت شکریہ سید امین الحق صاحب, آپ نے وقت دیا. آج آپ لوگوں نے آل پارٹیز کانفرنس کروائی, کیا نتائج رہے اس کے؟ دیکھیں بڑی اچھی بات ہے شاہ صاحب کہ آج کراچی کی بلکہ شہری سندھ اور سندھ کی جو تمام بڑی اسٹیک ہولڈر تھی, لائک PMLN تھی, PTI تھی, GJOI تھی, عوامی نیشنل پارٹی تھی, اور اسی طرح تمام جو پارٹیاں تھیں, آج وہ تمام لوگ جو ہے بڑے جوش و خروش کے ساتھ جو ہے آل پارٹیز کانفرنس میں شریک ہوئے. اور ہم نے ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا رکھا تھا. کیا ایجنڈا رکھا تھا کہ 2021 کی جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ ہے اس کو مسترد کیا جائے.
अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ग्लैड टू से कि तमाम सियासी पार्टियों ने, जैसे अवामी नेशनल पार्टी, PTI, PMLN, PMLQ, तमाम लोगों ने मुत्तफ़क़ा तौर पे फैसला किया है कि इसको मुस्तरद किया जाता है और एक ही मुतालबा ताकि हर सूरत में मुंतखब होने वाले बलदियाती नुमाइंदों का इख्तियार बहाल किया जाए। और हमने क्या फैसला किया, हमने फौरी तौर पर ये खुशाइन बात की, इसको देखते हुए एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई जा रही है जिसमें तमाम सियासी पार्टी के नुमाइंदे मौजूद होंगे और फिर इसके बाद फैसला किया जाएगा कि आज जो अदबी अक्सरियत की बुनियाद पर जो मेरा ख्याल है कि सिंध हुकूमत ने तमाम चीजों को बुलडोज, कायदे कानून और रूल प्रोसीजर को बुलडोज करते हुए असेंबली से पास कराया, इसके खिलाफ एकजुट हुआ जाए। एकजुट होने के लिए हमने क्या फैसला किया है कि पहले आपस में स्टीयरिंग कमेटी बैठेगी, डिसाइड करेगी कि उन्हें करना क्या, और हमने हमारा जो टारगेट है वही है कि हर सूरत में अवाम को मोबिलाइज करते हुए सड़कों पर लेकर आना, क्योंकि हमने अपने तमाम प्रायोरिटी जो थी, मतलब ये कि असेंबली में हमने उसकी मुखालफत की, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बनाने के बाद सब एक कॉन्फ्रेंस डेवलप कर लिया। अब हमें अवाम को रोड पे लेकर आना है, CM हाउस के सामने घेराव करना है, CM हाउस के सामने मुजाहरा करना, वो मुजाहरा उस वक्त जारी रहेगा जब तक कि ये जो गैर आईनी, गैर कानूनी, गैर जमहूरी काला कानून अदबी शरीयत की बुनियाद पर मंजूर कराया गया, इसको मुस्तरद न कर दिया जाए। आपसे पहले सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद थे, वो इन्हीं चीजों को एड्रेस करके कह रहे थे कि कराची की सड़कों पे MKM ने बैनर लगवा दिए हैं कि गैर मकामी लोग इधर क्यों हैं, अब आप घेराव करेंगे। वो कह रहे हैं कि MKM खूनरेजी चाह रही है सड़कों पे कराची में। मेरा ख्याल है कि MKM पाकिस्तान, मैं समझता हूँ कि न सिर्फ दावा करती है बल्कि अमलन क्या करके दिखाती है कि MKM पाकिस्तान के अंदर तमाम जबान बोलने वाले लोग मौजूद है, सिंधी बोलने वाला हो, पंजाबी बोलने वाले हो, पख्तून बोलने वाले, बलूच बोलने वाले, और जिसकी वाज़ा मिसाल मौजूद है कि अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देखेंगे तो क्या लाड़काना से कभी उर्दू बोलने वाले को, पंजाबी बोलने वाले को मुंतखब कराया? नहीं। MKM इसके उलट है, MKM पाकिस्तान ने अपने अजीजाबाद से भी मुंतखब कराया, बलूच को भी मुंतखब कराया, सिंधी बोलने वालों को भी मुंतखब कराया, और फिर आप तो गवाह है कि 2015 में जब हमारा सेनेट का इलेक्शन हुआ था, हमने क्या किया, हमने बैरिस्टर साहब को भी मुंतखब कराया, मियां अतीक को पंजाब से मुंतखब कराया, और जो लोकल गवर्नमेंट में जो हमारे जो जिसे कहते हैं कि मेयर और डिप्टी मेयर के बाद तीसरा बड़ा ओहदा जो था वो हमने लीडर ऑफ द हाउस होता, वो किसको दिया? असलम आफरीदी को दिया, जो हमारा पख्तून जो क्वार्टर से जिनका ताल्लुक था। तो हमारी तो ख्वाहिश है कि सब लोगों को लेके चले, लेकिन हाँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत अगर आप देखेंगे, मेरा ख्याल है कि वफाक में उन्होंने कम से कम 5 बारियां मुकम्मल की हैं और सूबाई हुकूमत में 7वीं बार ये मुकम्मल कर रहे हैं, लेकिन कराची को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया गया है। कराची को हर सूरत में जिसे कहते हैं दीवार से लगा दिया गया। ना कराची के नौजवानों को नौकरी मिलती है, ना कराची के लोगों को जिसे कहते आराम पहुंचाने के लिए कोई काम किया जाए। आप कराची की बात कर रहे हैं, आप कराची की बात कर रहे हैं। आज सिंध असेंबली में शदीद हंगामा हुआ, फिर मुराद अली शाह कहने लगे कि यहाँ हमें अनपढ़ अपोजिशन असेंबली सिंध में मिली है और मरकज में अनपढ़ फेडरल गवर्नमेंट मिली है। आज बड़े अफसोस की बात है, जिस तकब्बुराना अंदाज से और जिस रऊनियत के अंदाज से आपने तकरीर की है, मैं समझता हूँ कि सब सही अल्फाज में ना सिर्फ MKM बल्कि मैं समझता हूँ बाकी सियासी पार्टी ने भी इसको मुस्तरद किया, उसकी शदीद तनकीद की। उन्होंने अपोजिशन को अनपढ़ कहा और क्या अल्फाज किया कि आप लोग अकलियत में है। इसका मतलब ये कि वो अक्सरियत की बुनियाद पे गैर कानूनी, गैर जमहूरी काम कर सकते हैं, ये चीज नाकाबिले बर्दाश्त है। तो डेफिनेटली इसको हमने मुस्तरद किया और हम समझते हैं कि यह आइन और कानून की पाबंदी होना चाहिए। पाकिस्तान का जो आर्टिकल 150 है, इसी तरह आर्टिकल 7 और 8 क्या कहता था, खास के जो आर्टिकल मैं समझता हूँ 8 ये कहता है कि देयर शुड बी 3 टियर ऑफ गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट भी होनी चाहिए, प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी होनी चाहिए और साथ साथ लोकल गवर्नमेंट टियर भी होनी चाहिए। लेकिन तमाम इख्तियारात, यानी कि जो आपकी शौकत में आपके लिए कि 2013 में क्या किया इन्होंने, जब लोकल गवर्नमेंट एक्ट लेकर आए थे उसमें उन्होंने कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, अच्छा कि मास्टर प्लान भी छीन लिया था। बाकी जो बचे कुछ इख्तियारात थे, यानी कि बेसिक एजुकेशन के मामले से, बेसिक हेल्थ के मामला से, और साथ साथ क्या था, यानी आपको इल्म होगा कि डेथ सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट कौन इश्यू करता है? मेरा ख्याल यूसी चेयरमैन इश्यू करता, वो इख्तियारात बिल से छीन लिए गए। और अब जिसे कहते हैं कि हत्ता कि आप हैरान होंगे कि ये जो मच्छर मारने की जो मुहिम होती है या डेंगू के खिलाफ जो स्प्रे होता है, ये इख्तियारात भी सूबाई हुकूमत ने अपने पास ले लिया। हाँ, सिर्फ और सिर्फ अगर एक इख्तियार जो मेरा ख्याल छोड़ा है मेयर के हाथ में,
वो क्या है कि यस मेयर टॉयलेट बना सकता है और टॉयलेट को मेंटेन कर सकता है। बहुत शुक्रिया सैयद अमीनुल हक साहब, वफाकी वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और MKM पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा। नाजरीन हमारे साथ बात कर रहे थे। यहाँ प्रोग्राम से हम इजाजत मांगते हैं। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।